बस का एक्सीडेंट होता है। किसके साथ? कि बिजली का पोल, बड़ा पोल, उसके साथ टकराई। ऐसा करें, आप हमारे पासपोर्ट रख लें और हमें उम्रा करने दें। हम उम्रा करके जब आएंगे वापस तो देखेंगे कि अल्लाह ताला कोई सूरत पैदा कर देगा। शेख को जाके कहा कि हमारे साथ ऐसे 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 वाक़या हुआ है और हमारे ऊपर 21,000 रियाल का जुर्माना है जो हम अदा नहीं कर सकते, हमारी मदद करें। शेख ने मुस्कुराते हुए कहने लगे, तुम्हें जिस वक्त पहली दफ़ा आए मेरे पास उस वक्त तुम्हें हया और शर्म नहीं आई थी? उसने कहा, ना जी, बात यह है कि ये हुकूमत को पैसे जाने हैं और कैश ही जमा होगा। चंद मिनट बाद पूरा जो शुरता खाना था उसके अंदर हिलचल मच जाती है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, आज का जो किस्सा और वाक़या है ये सऊदी अरब के एक अज़ीम शख्सियत शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन रहमहुल्लाह ताला, उनकी ज़िंदगी का एक बड़ा खूबसूरत वाक़या जिसके रावी एहसान अल अतैबी। अतैबी फैमिली सऊदी अरब की बड़ी फैमिली है। ये असल में ताइफ के थे और बनु हवाज़न से इनका ताल्लुक़, और आज भी हम कह सकते हैं कि सऊदी अरब के जो बड़े कबाइल हैं उनमें से एक कबीला है। अजीज़, हुआ यूँ कि आज से मेरा ख़्याल है कि कह दीजिए कि 20-25 साल पहले की बात होगी तकरीबन। उर्दन से रमज़ान के महीने में कुछ साथी उम्रा करने के लिए उन्होंने बस हायर कर ली। लो जी, बस पूरी भरी हुई है और उम्रा करने के लिए, और रमज़ान का आखिरी अशरा चल रहा है। ये लोग जिस वक़्त खैबर के करीब पहुँचे तो सुबहान अल्लाह, बस का एक्सीडेंट होता है। किसके साथ? कि बिजली का पोल, बड़ा पोल, उसके साथ टकराई। लो जी, बस का कुछ ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ लेकिन पोल का खासा नुकसान हुआ, और वो पोल ये बड़ा कीमती होता है, बहुत महंगा होता है। खैर, लो जी, पुलिस आ गई। उन्होंने आके इन्वेस्टिगेशन की, चेक किया। उन्होंने कहा जी कि 100% गलती जो है वो तो बस ड्राइवर की है। अच्छा जी, अब इसका इलाज क्या है? उन्होंने कहा जी इलाज ये है कि इस पोल की मरम्मत की जाएगी। कितना खर्चा होगा? उन्होंने कहा जी 21,000 रियाल। वो जो मुसाफिर थे सारे, उन्होंने कहा जी बात ये, हमारे पास 21,000 रियाल कहाँ से आएगा? हमारे पास तो पैसे नहीं हैं। हम तो अगर सारे मिल के हमारे पास पैसे भी इकट्ठे करें तो इतने पैसे नहीं बनते। खैर जी, उन्होंने कहा जी हम तो नहीं जाने देंगे। शुरता था, वो अड़ गया। लो जी, उन्होंने उनमें से कुछ समझदार आदमी था, तो वो पुलिस का जो ऑफिसर था उसके पास किया। उसने जाके कहा, देखो बात सुनो, हम उर्दन से उम्रा करने के लिए आ रहे हैं तो हमें उम्रा करने दे। रमज़ान का महीना है और आखिरी अशरा चल रहा है और आपने हमें, ऐसा करें, आप हमारे पासपोर्ट रख लें और हमें उम्रा करने दें। हम उम्रा करके जब आएंगे वापस तो देखेंगे कि अल्लाह ताला कोई सूरत पैदा कर देगा। बहरहाल उसने कहा ठीक है। पासपोर्ट उन्होंने वहाँ पे रख दिया। उन्होंने उनको तसरीह बना दी, लेटर बना दिया कि ये सफ़र कर सकते हैं। लो जी अजीज़ो, हुआ यूँ कि ये सारे लोग मक्का मुकरमा पहुँच गए। मक्का मुकरमा के अंदर शेख मोहम्मद बिन सालेह उसैमीन रहमहुल्लाह, उनके दुरूस होते थे हरम शरीफ के अंदर। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह ख़ुद उसमें उन दुरूस के अंदर शिरकत की है। बहुत रश होता था और बहुत अजीम शख्सियत थे, अपने वक़्त के अल्लामा थे वो, बिलाशुबा फ़क़ीह, मुहद्दिस। लो जी अजीज़ो, उन्होंने उम्रा किया। कहने लगे भाई ये मुश्किल हमारी। किसी ने कहा ऐसा करें कि यहाँ हरम के किसी बड़े शेख के साथ बात करें। तो जी किसी ने उनको बताया होगा या उनके अपने इल्म में होगा। बहरहाल उनमें से एक आदमी को उन्होंने कहा कि ऐसा करो कि शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन, उनके पास जाओ और उनसे जाके अर्ज़ करो कि जनाब हमारा ये नुकसान हो गया है, आप हमारी मदद करें। 21,000 रियाल है, हमारे पास तो पैसे नहीं हैं। खैर जी, उस शख्स ने हिम्मत की, शेख के पास चला गया। शेख को जाके कहा कि हमारे साथ ऐसे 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 वाक़या हुआ है और हमारे ऊपर 21,000 रियाल का जुर्माना है जो हम अदा नहीं कर सकते, हमारी मदद करें। शेख ने ऐसा करो कि कल आ जाना। लो जी, अगला दिन हुआ। अब ये शख्स जो है जिसको उन्होंने फरमाया था कि आ जाना, अब वो सोच रहा है, हया शर्म है जी कि मैं शेख के कैसे जाके बात करूं। लो जी नाज़रीन इकराम, ये जो ग्रुप सा सारा, इन्होंने कहा वापस चलते हैं। खैबर जाके पुलिस वालों की मिन्नत समाजत करते हैं और जाके उनसे कहते हैं कि लो जनाब अरे हमारे पासपोर्ट दे ताकि हम वापस जाएं, ईद अपने बच्चों में जाके करें। ये लोग वापस चले जाते हैं खैबर में। अच्छा, खैबर जिस वक्त गए तो जाके पुलिस, उन्होंने कहा जी देखिए ये हुकूमत का हक़ है, हम ये माफ़ नहीं कर सकते, ये आपको पैसे, ये जुर्माना आपको देना ही होगा।
اب ان میں سے ایک شخص نے کہا او یار تم گئے تھے شیخ عثیمین کے پاس، ابن عثیمین کے پاس گئے تھے تو انہوں نے کیا کہا تھا؟ اس نے کہا انہوں نے کہا تھا کہ کل آ جانا۔ تو کہنے لگا تم کل گیا کیوں نہیں؟ کہنے لگا مجھے شرم آ گئی تھی۔ کہنے لگا اچھا پھر ایسا کرو کہ اب یہ تو میں جانے نہیں دیتا، پاسپورٹ کے بغیر تو ہم اس کو یعنی سعودی عرب نہیں چھوڑ سکتے، کیا کیا جائے؟ کہنے لگے ایسا کرتے ہیں کہ شیخ کو فون کرتے ہیں۔ لو جی ناظرین کرام، انہوں نے اس شخص نے شیخ کو فون کیا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام شیخ، میں وہی ہوں جو آپ کے پاس آیا تھا اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہماری گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے اور ہم پریشان ہیں، 21,000 ریال کا جرمانہ ہے۔ تو شیخ نے کہا میں نے تمہیں کہا تھا کہ کل آنا، تم آئے کیوں نہیں؟ کہنے لگا شیخ سچی بات پوچھتے ہو تو مجھے حیا آ رہی، شرم آ رہی تھی، میں کیسے آپ سے جا کے بات کروں۔ شیخ نے مسکراتے ہوئے کہنے لگے تمہیں جس وقت پہلی دفعہ آئے میرے پاس اس وقت تمہیں حیا اور شرم نہیں آئی تھی؟ دیکھو بات سنو، تمہارے پیسے میں نے اگلے دن تیار کر کے اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں۔ اچھا اب کیا ہو سکتا ہے؟ اس نے کہا جی میں آپ کے پاس آ جاتا ہوں، مکہ آ کے پیسے لے جاتا ہوں۔ اس نے کہا، شیخ نے کہا نہیں، تم اتنا دور خیبر سے جو کیا کہتے ہیں مکہ مکرمہ تقریباً پلس مائنس 500 کلومیٹر کا فاصلہ ہے۔ شیخ نے کہا ایسا کرو کہ وہ جو پولیس افسر ہے نا اس کا ٹیلی فون نمبر دو اور میں اس سے خود بات کرتا ہوں، اور میں اس کو کہتا ہوں کہ بھائی مجھے اکاؤنٹ نمبر دو اور میں پیسے ٹرانسفر کر دیتا ہوں۔ لو جی انہوں نے پولیس افسر کا نمبر لے کر شیخ کو دیا۔ شیخ نے اس سے کہا کہ بھائی ایسے ایسے یہ مسافر ہیں، میرے پاس پیسے ہیں، میں تمہیں تمہارے اکاؤنٹ نمبر دو اس میں جمع کروا دیتے ہیں۔ اس نے کہا نا جی، بات یہ ہے کہ یہ حکومت کو پیسے جانے ہیں اور کیش ہی جمع ہوگا۔ انہوں نے بڑا سمجھانے کی کوشش کی لیکن وہ کوئی بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں۔ اب شیخ بھی غصے میں آ گئے۔ شیخ نے کیا کیا؟ ٹیلی فون بند کر دیا، اور شیخ نے عزیزو جو مدینہ شریف کے گورنر تھے ان کو ٹیلی فون کیا، ان سے کہا ایسے ایسے بات ہوئی ہے۔ اور میں اکثر یہ بات کہا کرتا ہوں، بڑے لوگوں کی بڑی باتیں ہیں۔ مدینہ کا گورنر بھی آل سعود میں سے تھا، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ یہ لوگ ایسے بڑے نہیں بنے۔ اس نے پتہ کیا کہا؟ آپ ان لوگوں کی سفارش کر رہے ہیں، یہ ہمارے ملک میں آئے ہیں، یہ سعودی عرب کے اندر آئے ہیں، یہ ہمارے مہمان ہیں، ہم ان کے میزبان ہیں۔ کیا ہو گیا بھئی؟ ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، پول جو ہے اس کی مرمت گورنمنٹ اپنے خرچے پہ کروائے گی، ان سے اور آپ سے 1 ریال بھی نہیں لیا جائے گا۔ لو جی ناظرین کرام، چند منٹ بعد پورا جو شرطہ خانہ تھا اس کے اندر ہلچل مچ جاتی ہے، اور وہی جو افسران بالا تھے جو ان کے ساتھ بات کرنے کے لیے روادار نہیں تھے یا پاسپورٹ دینے کے لیے لیل و لاد سے کام کر رہے تھے، انہوں نے نہایت عزت کے ساتھ اکرام کے ساتھ ان کو ان کے پاسپورٹ واپس کیے اور کہیں کہ جی مع السلامہ۔ ناظرین کرام، یہ ہے وہ مدد جو زندہ لوگوں سے طلب کی جاتی ہے اور وہ کرتے ہیں۔ اور آپ یہ اندازہ کریں کہ یہ جو لوگ مہمان تھے اللہ کے مہمان تھے نا، ضیوف الرحمن، احرام باندھے ہوئے تھے نا، احرام تو خیر آگے جا کر انہوں نے باندھا، بہرحال یہ ہے کہ یہ عمرہ کی نیت سے آئے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے ایک ولی کامل شیخ محمد بن صالح العثیمین کی تعاون سے ان کی مدد کی، اور وہ بغیر کسی جرمانے کے اپنے ملک واپس جاتے ہیں۔ شیخ محمد بن صالح العثیمین، ان کی پیدائش جو ہے آج سے کم و بیش 100 سال پہلے ہوئی۔ میں نے عرض کیا کہ میرے لیے شرف ہے کہ میں ان سے متعدد بار ان سے ملا۔ ہم ریاض سے ایک دفعہ جمعہ پڑھنے کے لیے بھی گئے تھے ان کے پیچھے، پھر اس کے علاوہ ان کی کتابیں بھی ہم نے شائع کیں، ان کی کتابوں کے ترجمے بھی کیے۔ بلا شبہ وہ اپنے وقت کی بہت ہی عظیم شخصیت۔